अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सना बलोच और आप देख रहे हैं पाक टीवी न्यूज एचडी पर प्रोग्राम अवाम की पुकार रजा चौधरी के साथ। आइए आपको लेकर चलते हैं प्रोग्राम की जानिब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका होस्ट रजा चौधरी अवाम की पुकार के साथ खिदमत हाजिर है। आज हम इस वक्त मौजूद हैं मुस्लिम टाउन लाहौर में। बहुत बड़ा ऑफिस, बहुत बड़ा नाम, माई पेट्रोलियम का नाम। उनके जीएम साहब हैं मुजफ्फर हुसैन साहब। आइए उनके साथ हम बैठ के कुछ वायरस जो आजकल वो बात चली है कोरोना वायरस की, उसके मतलब बात करेंगे और महंगाई के ऊपर देखते हैं मुजफ्फर हुसैन साहब के पास। जी मुजफ्फर हुसैन साहब, ये कोरोना वायरस को कैसे आपने देखा? आप तो बीत चुके हैं ये मामला। देखें जी, कोरोना वायरस तो अब एक ऐसी जिसको कहते हैं वो पेंडेमिक की सूरत इख्तियार कर चुकी है और पूरी दुनिया से मुतासर है। अब तो इसमें किसी शक और शुबे की गुंजाइश नहीं है। जैसा शुरू में लोग इस शक में थे कि शायद ये है या नहीं है, या वैसे ही एक अफवाह के तौर पे है। तो मैं चूँकि ज़ाती तौर पे इससे गुजरा हूँ, मुझे अंदाज़ा है कि ये कितनी ख़तरनाक और कितनी अपना नुकसान पहुँचाने वाली बीमारी है। मुझे तकरीबन आज 4-5 महीने हो गए इससे निकले हुए, लेकिन अभी भी मुझे वो फील होता है कि उसके असरात अभी तक बाकी हैं। तो बाकी अगर हम सब कुछ समझते हुए, सब कुछ देखते हुए एहतियात नहीं करते तो इससे बड़ी मेरे ख्याल में बदकिस्मती नहीं है कि इतनी खतरनाक बीमारी जो जिसने सारी दुनिया को अपनी लपेट में लिया हुआ है और मईशत को भी उसने बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है, तो उसके बावजूद हम उसको अगर हल्का लें और उस पर पूरी तरह जो गवर्नमेंट की तरफ से एसओपीज हैं या गवर्नमेंट की तरफ से जो डायरेक्शंस हैं उनको फुलफिल ना करें तो इसमें मैं समझता हूँ कि एक जहालत का भी आंसर शामिल है और हमारी अपनी बदकिस्मती का भी, कि सब कुछ देखते हुए भी हम इससे बचने की पूरी तरह कोशिश नहीं करते। ये जो आजकल एसओपीज की धज्जियाँ उड़ रही हैं दफ्तरों में, इदारों में, यहाँ पे वो न मास्क है न सैनिटाइजर है, इनके खिलाफ आप हुकूमत को क्या बयान देना चाहते हैं? क्या करना चाहिए हुकूमत को? देखें, ये गवर्नमेंट तो एक एजुकेट ही कर सकती है लोगों को कि लोगों तक अपना जो मैसेज है, लोगों तक जो अपना पैगाम है वो पूरे तरीके से पहुंचाए। अब ये हमारी अपनी जिम्मेदारी है कि हम उन चीज़ों की अहमियत को समझते हुए उन पे अमल दरामद भी करें और उन पे हम कोशिश करें हत्तल मकदूर के अमल करने की। अब जब तक अब इसमें दूसरा एक एलिमेंट ये भी है कि हमने एहतियात भी करनी है और काम भी चलाना है। अब इतनी एहतियात हो के काम बंद हो जाए वो भी हमारे लिए अपना मुमकिन नहीं है, और इतनी खुली हम अपने आप को खुला रखें कि बीमारी की तरफ से नुकसान उठाएं वो भी मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है। तो हमें तवाज़न कायम करते हुए बीमारी का भी ख्याल रखें और काम का भी हर्ज ना हो, वो उस पर अमल करते हुए मेरे ख्याल में हमें जो गवर्नमेंट की तरफ से हिदायत है उन पर पूरी तरह अमल करने की कोशिश। ये मौजूदा हुक्मरान है, इतना महंगाई ऊपर चली गई, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है कि ये महंगाई को कैसे अब नीचे लाना पड़ेगा? क्योंकि है कोई आपका मद्देनजर गवर्नमेंट? देखें, इस पे मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो बड़ा, मतलब मैं अपने तौर पे बहुत क्लियर हूँ। मैं ये बहुत सारी चीज़ें हम भी सुनते हैं, इसी माशरे में रहते हैं कि महंगाई हो गई और बहुत चीज़ें जो हैं वो ऊपर चली गई। हम इसकी बैकग्राउंड देखे बगैर हम अपना किसी पे बोझ डाल देना मेरे ख्याल में वो मुनासिब नहीं होता। आज मैं अगर यहाँ बैठा हूँ तो मेरी तारीख है पूरी, पिछले 20-25 साल से जो कुछ मैंने किया उसके बाद मेरे सामने रिजल्ट्स आए। किसी भी मुल्क हो या कोई इनफरादी शख्स हो, उसके जो पिछले अमाल हैं, पिछले जो उसके अपना ट्रैक रिकॉर्ड है, उसकी बेसिस पे वो कहीं पहुंचा होता है। या तो उसके हालात अच्छे होते हैं या वो अपना अदरवाइज होता है। अब हमारे मुल्क में अगर मैं देखूं कि पिछले 2008 में हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो क्या था, वो 20 अरब डॉलर से ज़्यादा था। अब एक लेमैन को देखें,
اگر میں پولیٹیشین ہوں تو میرے لیے تو بڑا آسان ہے کہ میں لوگوں کو اشتعال دلاؤں اور ان کو بتاؤں کہ جی دیکھو مر گئے مہنگائی ہوگی. وہ اس فساد کی جڑ کیا ہے وہ جڑ میں نہیں ڈسکس کرتا. کیا وہ میرے مفاد میں نہیں ہے کہ میں لوگوں کو بتاؤں. ہماری اکانومی کا جو حال میں نے پچھلے 10-15 سال میں ہوتا دیکھا ہے. فیصل آباد سے ساری ٹیکسٹائل انڈسٹری اٹھ کے بنگلہ دیش چلی گئی, کسی کو تکلیف نہیں ہوتی. لیکن جب آپ آبزرو کر رہے ہوتے ہیں اور آپ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتے تو آپ سوائے آپ اٹھنے کے کچھ نہیں کر سکتے. یہ سب میری آنکھوں کے سامنے ہوا کہ اپنا آہستہ آہستہ روز نیوز آ رہی ہے کہ جی جو پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے وہ تباہ ہو رہی ہے اور لوگ اٹھ کے باہر جا رہے ہیں. بجائے کہ انڈسٹریلائزیشن ہوتی, فیکٹریاں لگتی, وہ جو فیکٹریاں لگی ہوئی تھیں وہ بھی لوگوں نے اپنا یہاں سے لے جا کے کہیں اور شفٹ کر دیں. تو جب تک آپ چیزیں اپنی نہیں بنائیں گے, مینوفیکچرنگ نہیں کریں گے, تو یہ تو مہنگائی تو بڑی چھوٹی سی چیز ہے. میں تو کہتا ہوں کہ آپ قائم دائم ہیں, یہ بہت بڑی بات ہے. جس طرح کا آپ کی اکانومی کے ساتھ وہ سلوک ہوا ہے وہ تو شریفانہ لفظوں میں انسان بیان بھی نہیں کر سکتے. یہ پاکستان میں جو انڈیا بار بار شرارتیں کر رہا ہے, اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کیا ہمارے ملک کو کرنا چاہیے؟ جو ہماری پاک فوج ہے اس کے بارے میں کیا اچھے اقدامات؟ دیکھیں سر, یہ بدقسمتی ہے کہ ہمیں ایک ایسا ہمسایہ ملا ہے جو مسلسل اس کوشش میں لگا رہتا ہے کہ اس کو میں گراؤں کیسے, ہمیں وہ گرائے کیسے. اور 1971 میں اس نے بڑی کامیابی سے اپنے سارے جو مقاصد تھے وہ حاصل کیے. اس کے بعد سے میرے خیال میں ہماری فوج نے بہت زیادہ سبق سیکھا ہے اور اپنے آپ کو اس نے اس نہج پہ لے گئے کہ اب ان کی یہ جرات نہیں ہوتی. کوشش وہ بہت کرتے ہیں دائیں بائیں سے آپ کو ڈیمیج کرنے کی, اور جتنی ان کی بساط ہے وہ کرتے بھی ہیں, لیکن الحمدللہ اب اس نظام اس طرح کا سیٹ اپ ہو گیا ہے کہ کم از کم کوئی بہت بڑا نقصان پہنچانے کی پوزیشن میں نہیں ہے. اور انشاءاللہ ہمارا اگر پولیٹیکل سٹیبلٹی رہے, صرف ہمیں ڈر کس سے ہے اور نقصان کس سے پہنچ سکتا ہے, ہمارے اپنے اندر کے لوگ جو ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں. باہر کے لوگوں کی میرے خیال میں کافی حد تک جو پیش بندی ہے وہ ہو چکی ہوئی ہے. اب ہمیں اگر پولیٹیکل سٹیبلٹی مل جاتی ہے تو پھر الحمدللہ انشاءاللہ آگے 2-4 سال میں آپ اس پوزیشن میں ہوں گے کہ کوئی آپ کو ٹیڑھی نظر سے نہ دیکھ سکے. اور ابھی بھی وہ بلا واسطہ کوشش تو کرتے ہیں, ڈائریکٹ ان کے اتنی ہمت نہیں ہے کہ ڈائریکٹ آ کے آپ کو ڈیمیج کریں. بڑی مہربانی جی, شکریہ. یہ تھے مظفر حسین صاحب, مائی پیٹرولیم کے جی ایم. اپنے اظہار خیال ہمیں وہاں سے بتا رہے تھے کہ پاکستان کے لیے بھی انہوں نے ماشاءاللہ بہت اچھا پوائنٹ آؤٹ کیا ہے, اور دوسرا ایس او پیز کی جو دھجیاں اڑ رہی ہیں ان کے بارے بھی انہوں نے بتا دیا ہے کہ عوام کو چاہیے کہ ایس او پیز کے اقدامات کریں. اور بالا حکمرانوں سے بھی یہ بھی ہماری اپیل ہے کہ جو سخت پہ سخت استعمال کرے اپنے فیصلوں کو, کیونکہ یہ ابھی تک کوئی ایس او پیز کے اوپر عمل نہیں ہو رہا. رضا چودھری, عوام کی پکار, پاک ٹی وی کے ساتھ, لاہور. ماشاءاللہ بہت اچھا بول رہے ہیں.